बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और इमाम खमीनी एक ऐसी फ़ौज बना कर गए जो फ़ौज दुनिया के किसी मुल्क से भी टकराने की सलाहियत रखती है। ये मुस्तज़फ़ीन बसीज नाम की फ़ौज है, जो कि इमाम खमीनी के कहने पर 1979 में, इसका मतलब जो है मज़लूमों की फ़ौज है। मैंने कहा पहले मतलब बता दूँ, 1979 में जब ईरान में इस्लामी इनकलाब आया तो इमाम खमीनी ने अपने विज़डम के ज़रिए से इस बात का इदराक किया कि उनके पास मुस्तकिल फ़ौज रखने की या इतनी बड़ी फ़ौज रखने की क़ुव्वत और सलाहियत नहीं है। ये ज़िया होगा जब तक कोई जंग नहीं होती है, उस वक्त तक हमें रज़ाकारों की फ़ौज की ज़रूरत होगी, जो कि जो है बसीज कहलाएंगे। और ये बसीज जो हैं इनको दोबारा से भर्ती किया जा रहा है। इमाम खमीनी का जो कंसेप्ट था उसके मुताबिक ये तकरीबन 2 मिलियन, जी हाँ, ये तकरीबन 20 मिलियन की फ़ौज, यानी 2 करोड़ लोगों पर मुश्तमिल जो है ये फ़ौज होनी थी। और इनकी हद उम्र जो है 16 साल से 40 साल के दरमियान है। और आज दोबारा से इस बसीज की भर्तियाँ शुरू हो गई हैं। जब से अमेरिका ने ईरान पर एक जंग मुसल्लत की हुई है और अपने बहरी बेरों को ईरान की तरफ भेजा है, और शर्त पे शर्त और शर्त पे शर्त रखी जा रही है। कभी कहा जा रहा है अपना एटमी प्रोग्राम रोल बैक करो, कभी कहा जाता है अपना जो है मिसाइल प्रोग्राम रोल बैक करो, कभी कहा जाता है पासदारान इनकलाब की तादाद कम करो, फिर कहा जाता है कि वहाँ पे हुकूमत ख़त्म करो। इसी दौरान ईरान ने मुख्तलिफ सोशल मीडिया इश्तहारात और मसाजिद और इमाम बारगाहों के ज़रिए से ऐलान कराया है कि उनको लाखों की तादाद में ऐसे रज़ाकार चाहिए जो कि इस्लामी पासदारान इनकलाब के साथ मिलकर अमेरिका का मुकाबला कर सकें। अब ये भर्ती के जो इनका भर्ती का तरीक़ाकार है वो तो यही है कि हर ईरानी जो है वो इसका हिस्सा हो सकता है जिसकी उम्र 16 से 40 साल के दरमियान है। वो मर्द है, औरत है, इसकी कोई इसमें तखसीस नहीं है। वो अपनी जान, अपने वतन, अपने ईमान पर कुर्बान करने के लिए अगर तैयार है तो वो इस मुस्तज़फ़ीन जो है उसका हिस्सा, बसीज का हिस्सा बन सकता है। इसमें 3 इनकी दर्जे हैं, जिन दर्जों के तहत इनको भर्ती किया जा रहा है जी। आदी बसीजी हैं जी, ये निचला तरीन दर्जा है जिसमें आम शहरी जो हैं शामिल होते हैं। उन्होंने बुनियादी नज़रियाती और फ़ौजी तरबियत दी जाती है और दी जा रही, इस वक्त भी दी जा रही है। अच्छा, फ़आल बसीजी ये एक्टिव मेंबर्स हैं। ये 45 दिन की ख़ुसूसी नज़रियाती और अस्करी तरबियत जो है हासिल करते हैं और फिर इनको फ़आल रुकन करार दिया जाता है। ये एक तरीक़ाकार इमाम खमीनी ही बना गए थे। उसी की तरह फिर इसके बाद जो है जी स्पेशल मेंबर्स हैं जी, जिनको विया बसीजी कहा जाता है। ये विया बसीजी जो हैं ये वो हैं जो पासदारान इनकलाब के साथ शामिल होते हैं। ये जब आपको दूसरा जो फ़आल बसीजी वाला मरहला है वहाँ से इन्हें चुना जाता है, जो इस काबिल हों कि उनको पासदारान इनकलाब में शामिल किया जा सके, उनको विया बसीजी जो है बनाया जाता है। और ये बसीजी जो हैं ये बाकायदा तनख्वाह भी वसूल करते हैं। ये रज़ाकार तो होते हैं लेकिन ये ऐसे रज़ाकार हैं जो कि अपनी तनख्वाह भी पासदारान इनकलाब की तर्ज पर करते हैं। और ये एक तरह से एक भर्ती का प्रोग्राम है जो कि शुरू कर लिया गया है। और वहाँ पर मुकामी मसाजिद और मराकज़ में बसीजी बेसिस जो हैं कायम कर दी गई हैं। अमेरिका इस वक्त अपने बहरी बेड़ों के ज़रिए ईरान पर हमलावर होने की कोशिश कर रहा है और ऐसे में ऐसी रज़ाकार फ़ोर्स जो है वो तैयार कर ली गई है जो अपने वतन पर मर मिटने को तैयार हैं। ये वो लोग हैं जो अपने तमाम जो हैं अपने अज़ीज़ों कारब रिश्तेदारों, अपने मफादात, अपने कारोबार, अपनी नौकरियों को छोड़ कर सिर्फ़ और सिर्फ नज़रियाती तौर पर इस्लाम के लिए और अपने वतन के लिए जो है जान कर कुर्बान करने को तैयार हैं। और इनकी नज़रियाती वाबस्ती को जो है वो किया जा रहा है। इनको जो है ये बसीजी जो हैं जब ये रज़ाकार अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल कर लेते हैं तो फिर आम दुनिया में ही, आम लोगों में ही शामिल रहते हैं। कोई नौकरी कर रहा है, कोई स्टूडेंट है, कोई घरेलू ख़तून है, वो अपने अपने काम करती है लेकिन मुसलसल राब्ते में रहते हैं। जो बसीजी अमीर्स हैं जो इनके इलाक़ों में तैनात हैं, जो पासदारान इनकलाब में से लिए जाते हैं, इनके सेंटर्स में इनकी बाकायदा हाज़िरी। और अगर कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम हो जैसा कि सिविल डिफेंस में होता है
ویسا ہی ان کے ساتھ ان کو بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ایک بڑی فوج ہے جو کہ تیار کر لی گئی ہے امریکہ کے ممکنہ حملے میں، جس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے تو یہ کہا تھا کہ یہ ممکنہ حملہ جو ہے محدود پیمانے پہ ہوگا، لیکن ایران کو اس بات کا ادراک ہے کہ یہ محدود پیمانے پر حملہ نہیں ہوگا، اور اس کے لیے اب مستقل بھرتیاں جو ہیں شروع کر دی گئی ہیں۔ اس کی تازہ کال جو ہے ایک دن پہلے، آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، ایک دن پہلے اس کی کال چلائی گئی، اور اس کے بعد واٹس ایپ میسیجز کے ذریعے لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا گیا کہ مقامی مراکز کہاں کہاں پر ہیں، وہاں پر جا کر وہ اپنی بھرتیاں جو ہے اس کی رجسٹریشن کرائیں، یعنی خود کی رجسٹریشن کرائیں، تاکہ ان کی بھرتیاں کی جا سکیں۔ وہ جس لیول پر بھی کام کرنا چاہتے ہیں وہ کام کریں، اور اس وقت اس کی بسیط کی متحرک سازی جو ہے، موبلائزیشن جو ہے، اس پر زور دیا گیا ہے۔ سوشل میڈیا اور اشتہارات میں نے آپ کو بتا دیا، اور اس کو مختلف ایپس کے ذریعے بھی کہا جا رہا ہے کہ آئیں اور اس میں شامل ہو جائیں۔ نیو یارک ٹائم کی ایک سٹوری ہے، یہ بڑی دلچسپ ہے کہ انسائیڈ ایرانز پریپریشن فار وار اینڈ پلانز فار سروائیول۔ یہ جی سٹوری ہے جو لکھی گئی ہے، اس کے اندر یہ سارا طریقہ کار جو بسیجی ہے یہ بتایا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ ایران ایک بڑی جنگ کے لیے ایک بڑی فوج بنانے کی تیاری کر رہا ہے، یعنی بنا رہا ہے، تیاری کیا کرنی ہے، بنا رہا ہے، اور اس نے یہ بسیجی پروگرام جو ہے اس کو دوبارہ لاگو کر دیا ہے، جس میں جوک در جوک لائنوں میں لگ کر لوگ جو ہیں اپنی رجسٹریشن کرا رہے ہیں کہ وہ اپنے وطن پر قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایران میں سیکورٹی سیٹ اپ جو ہے اس کو مزید مضبوط بنایا جا رہا ہے۔ اس دور میں جب جنگ ہو تو ایسے رضاکاروں کی ضرورت ہوتی ہے جو پاسداران انقلاب، جو کہ فرنٹ لائن پر ہوتے ہیں، جہاں سرحدوں پر لڑ رہے ہوتے ہیں، پیچھے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ایسی فورس جو ہے وہ بہت کارآمد ہوتی ہے۔ ان میں سے جو خواتین ہیں ان کو نرسنگ کی بھی ٹریننگ دی جاتی ہے، پیرامیڈکس کی ٹریننگ دی جاتی ہے، اور جو نوجوان ہیں ان کو حربی تکنیک سکھائی جاتی ہیں، کیسے بمبارمنٹ کی صورت میں لوگوں کی جانوں کو محفوظ بنایا جا سکتا ہے، بلڈنگ کلیپس کوئی کرے تو کس طرح سے لوگوں کو وہاں سے نکالا جا سکتا ہے۔ یہ وہ ساری تربیت ہے جو ایران میں شروع کر دی گئی ہے، اور اس وقت ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں بسیجی جو ہیں اپنی رجسٹریشن کروا رہے ہیں۔ کہاں پہ؟ مساجد اور مدارس میں، اور آہستہ آہستہ ان کی بائفرکیشن کی جائے گی۔ جو فوج میں جانا چاہیں گے ان کو فوج میں، لیکن امریکہ کا مقابلہ ایک ایسی قوم سے ہے جو جان دے دے گی، اپنے وطن پر آنچ نہیں آنے دے گی۔ یہ بات میں ہمیشہ اپنے ویلاگ میں کہتا ہوں کہ ایران کو ذرا اس نظریے سے دیکھا کریں، اسلامی ہونا ایک اس کی ہمارے لیے بھائی ہیں ہمارے، لیکن اس نظریے سے دیکھا کریں کہ ایران نے آج تک کسی کے سامنے جو ہے سرنگو نہیں کیا ہے۔ اس کی ہزاروں سالہ تہذیب میں کوئی اس پر قابض نہیں ہو سکا ہے۔ ایران اپنا تشخص، اپنی قومیت، اپنی پہچان جو ہے اس کو ہمیشہ مقدم سمجھتا ہے، اور یہ مقدم سمجھنا اس بات کی علامت ہے کہ وہاں کا بچہ، وہاں کی عورت اور مرد تمام کے تمام ایران کے دفاع کے لیے اپنی جان قربان کرنے کو تیار ہیں۔ امریکہ اگر حملہ کرے گا تو اس کا مقابلہ صرف پاسداران انقلاب کی کوئی 1,90,000 فوج سے، جو ریگولر فوج ہے، اس سے نہیں ہوگا۔ اس کا مقابلہ ان 20 لاکھ بسیجی سے بھی ہوگا، اور جن کا مقابلہ کرنا شاید امریکہ کے بس کی بات نہیں ہے۔ سوچنے میں بڑا اچھا لگتا ہے کہ امریکہ سپر پاور ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ شاید یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ ہیلی کاپٹر اتاریں گے اور تمام ایران پر ان کا قبضہ ہو جائے گا۔ یہ دیوانے کا خواب ہے، اور یہ دیوانے کا خواب کبھی پورا نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔